दो सलात के बाद मोहतरम बुज़ुर्ग दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना, ताहक़ीक़ अल्लाह ने मोमिनों पर एहसान फरमाया, इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, जबकि उनमें उन्हीं में से एक अज़मत वाले रसूल को मबऊस फरमाया। इस आयत मुबारका की तशरीह यहाँ तक पिछले दर्स में हो चुकी है। आयत का अगला हिस्सा फरमाया, यतलू अलैहिम आयातिही, उस रसूल की शान क्या है कि वो लोगों पर अल्लाह की आयतें तिलावत करते हैं। व युज़क्कीहिम, और उनको पाक साफ सुथरा करते हैं। व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और उनको किताब और हिकमत सिखाते हैं। व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी दलालिम मुबीन, अगरचे वो इससे पहले खुली गुमराही में थे। फरमाया यतलू अलैहिम आयातिही, उस रसूल की शान क्या है कि वो इन पर कुरान पाक की आयतें तिलावत फरमाते हैं। हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुरान की आयतें सहाबाए किराम पर तिलावत फरमाई। सहाबाए किराम के ज़रिए आज तक हम कुरान पाक पढ़ रहे हैं। सहाबा ने आगे सिखाया, आगे तिलावत की, उन्होंने आगे तिलावत की, उन्होंने आगे तिलावत की। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिल वास्ता या बिला वास्ता कुरान पाक की तिलावत फरमा रहे हैं। हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से तिलावत सुनकर हम पर तिलावत फरमाते हैं। हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान ये है कि आप हमारे लिए बरज़ख की हैसियत रखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से सुनते हैं और हम पर तिलावत फरमाते हैं। व युज़क्कीहिम, नबी की शान ये है कि वो उनको पाक साफ सुथरा करते हैं। अगर आप ज़ाहिरी अज़ात को पाक करेंगे, इसको तारत कहते हैं। दिल के पाक करने को युज़क्की मुज़क्की कहते हैं कि रब्बुल आलमीन इन प्यारे महबूब इनके दिलों को साफ़ करते हैं। रब्बुल आलमीन के प्यारे महबूब इनके दिलों को साफ़ करते हैं। व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और इनको किताब और हिकमत सिखाते हैं। किताब से मुराद कुरान पाक के असरारुल रुमूज़ इनको सिखाते हैं, हिकमत से मुराद सुन्नत इनको सिखाते हैं। व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी दलालिम मुबीन, अगरचे वो इससे पहले खुल्लम खुला गुमराही में थे। यहाँ से बाद लोगों ने धोखा खाया, कहने लगे देखो ना, अल्लाह फरमाता है कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, ताहक़ीक़ अल्लाह ने मोमिनों पर एहसान फरमाया कि उनमें उन्हीं में से एक अज़मत वाले रसूल को मबऊस फरमाया। पता ये चला हुजूर हमारे जैसे बशर हैं। नबी पाक की शान जिस आयत से बढ़ती है, दिल में नबी पाक का इतना बुग़्ज़ है, उसी आयत से नबी पाक की शान कम करने की कोशिश करते हैं। मैंने कहा अगली आयत का अगला हिस्सा नहीं पढ़ते हो कि वो रसूल इन पर तिलावत करते हैं। तिलावत करने वाला तिलावत सुनने वाला बराबर नहीं होते। बोलो, तिलावत करने वाला सुनने वाला बराबर नहीं होते। हुजूर पाक करते हैं, हम पाक होने वाले हैं। पाक करने वाला पाक होने वाला बराबर नहीं होते। हुजूर किताब और सुन्नत सिखाते हैं, हम सीखते हैं। सिखाने वाला और सीखने वाला बराबर नहीं होते। ये तो हर बंदा जानता है। उस्ताद और शागिर्द बराबर नहीं होते। नबी पाक अलैहिस्सलाम मुअल्लिम इंसानियत है, सारी इंसानियत को सिखाने वाले हैं। और कुरान पाक को समझना कोई आसान बात नहीं है। आज लोगों को अरबी के दो लफ्ज़ आ जाते हैं, तर्जमा करने का तरीका आ जाता है, अपने आप को शेखुल इस्लाम कहना शुरू कर देते हैं। सबसे ज़्यादा अरबी, अरबियों से ज़्यादा कौन जानता है? नबी पाक अलैहिस्सलाम अरबी, कुरान पाक अरबी, वहाँ जिनकी तरफ नाज़िल हुआ सारे अरबी सुन रहे थे, लेकिन फिर भी कुरान पाक सीखने के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम को रब्बे कायनात ने मबऊस फरमाया। अगर सिर्फ अरबी का आना होता, इस्लाम
عربی سے صرف عربی آئے تو اسلام سارا کا سارا آ گیا، تو پھر نبی پاک علیہ السلام کو قرآن پاک کی تشریح کرنے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ پتہ یہ چلا قرآن پاک کو سمجھنا کوئی آسان کام نہیں ہے، اتنی عظیم کتاب ہے کہ رب کائنات نے سکھانے کے لیے نبی پاک علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ آگے فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ یہاں پر اس آیت کے علماء کرام نے دو ترجمے کیے ہیں اس حصے کے۔ فرماتے ہیں دلال کہتے ہیں کس کو ہے؟ جن لوگوں کے دلوں میں نبی پاک علیہ السلام کا بغض ہے، نبی پاک علیہ السلام کے والدین کا بغض ہے، وہ کہتے ہیں دیکھو جی اللہ فرماتا ہے کہ اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلم کھلا گمراہی میں تھے، پتہ یہ چلا کہ حضور کے والدین بھی مومن نہیں ہیں۔ الحمدللہ اہل سنت و جماعت کے علماء قرآن پاک کا ایسا ترجمہ، ایسی تفسیر کرتے ہیں کہ ہر ایک پیمانے پر پوری اترتی ہے۔ اب نبی پاک علیہ السلام کے والدین مومن ہیں، سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کے والدین کریمین حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی پاک علیہ السلام کی والدہ ماجدہ تک اہل سنت و جماعت کا یہ مذہب ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کے سارے آباء و اجداد مومن ہیں، اور اس پر دیگر قرآن پاک کے دلائل ہیں۔ یہاں پر علماء فرماتے ہیں کہ دلال سے مراد نواقف، یعنی اگر اس سے پہلے اگر آپ سارے لوگوں کو خطاب کرتے ہیں، یا تو یہ یہاں پہ سارے لوگوں کو خطاب ہے، اگر سارے لوگوں کو خطاب ہے تو پھر معنی یہ ہوگا اگرچہ وہ اس سے پہلے شریعت سے ناواقف تھے، لا معنی تو پر ناواقف تھے۔ نبی پاک علیہ السلام کے والدین نبی پاک علیہ السلام کے نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے فوت ہو گئے تھے۔ آپ کے والد ماجد تو آپ کی پیدائش سے پہلے ہی فوت ہو گئے۔ جب آپ 6 سال ہوئے تو آپ کی والدہ ماجدہ بھی فوت ہو گئی۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے تو شریعت کا اعلان، نبوت کا اعلان 40 سال کی عمر میں جا کے کیا، اور اس وقت تک ان کے پاس نبی پاک کی شریعت نہیں پہنچی تھی۔ اور دوسری بات، اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلم کھلا گمراہی میں تھے، یہ معنی کریں گے تو اس سے مراد وہ لوگ ہیں کہ جن کو نبی پاک علیہ السلام کی یا کسی بھی نبی کی نبوت پہنچی اور انہوں نے اس نبی کی نبوت کو نہیں مانا اور اس نبی کے حکام کو نہیں مانا، وہ گمراہ ہو گئے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلم کھلا گمراہی میں تھے۔ میرے بزرگوں دوستو، یہ ہے اس آیت کریمہ کا ترجمہ اور تفسیر۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، تحقیق اللہ نے مومنوں پر احسان فرمایا کہ ان میں ایک عظمت والے رسول کو مبعوث فرمایا۔ رسول کی شان کیا ہے؟ یتلو علیہم آیاتہ، وہ ان پر اللہ کی آیتیں تلاوت فرماتے ہیں، وَيُزَكِّيهِمْ، ان کے دلوں کو پاک صاف ستھرا کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، اور ان کو کتاب و حکمت سکھاتے ہیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ وہ اس سے پہلے کھلم کھلا گمراہی میں تھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو اس آیت کریمہ کی شان و عظمت، اس آیت کریمہ کے تحت جو مفید باتیں ہیں، اللہ پاک اس پر ایمان رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔